बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें। नवाज शरीफ के सामने अदालती निज़ाम और जजों ने कैसे सरेंडर किया और दो ऐसी शख्सियात जिन्होंने नवाज शरीफ को रिलीफ मुहैया करने में अहम किरदार अदा किया, ये कौन है, इसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने रखूंगा। और इस रिलीफ को ड्रीम रिलीफ और डबल ड्रीम रिलीफ क्यों कहा जा रहा है, ये भी आपको बताएंगे। और व्यूअर्स, नवाज शरीफ को रीलॉन्च करने का प्लान और तमाम सियासी जमातें, अब उन्हें क्या कहा गया कि वो नवाज शरीफ से क्यों बात करें, इसका भी तफसील के साथ जायज़ा लेंगे। और फिर व्यूअर्स आपको ये बता दें कि अडयाला जेल के 2 जासूस क्या कर रहे थे जब बुशरा बीबी इमरान खान से मिलने गई। और व्यूअर्स आपको ये भी बता दें कि अब मौलाना फजल रहमान के पीछे 2 बहुत ही करीबी इमरान खान के जो रफ़का थे, दोस्त थे, उन्होंने नमाज पढ़ी है। इस नमाज को सिर्फ नमाज की हद तक देखा जाए या फिर आने वाले दिनों में क्या कोई पीटीआई के लोग फजल रहमान को ज्वाइन करने जा रहे हैं, इसकी भी मुकम्मल तफसील आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले व्यूअर्स आपको ये बताएं, व्यूअर्स, पाकिस्तान में नवाज शरीफ साहब ने अदालतों के सामने सरेंडर नहीं किया, बल्कि अदालती निज़ाम ने नवाज शरीफ के आगे सरेंडर कर दिया है। पाकिस्तान की तारीख में कभी भी किसी इश्तिहारी मुजरिम को इस किस्म का रिलीफ नहीं मिला। अगर ये कहा जाए कि ये एक ड्रीम रिलीफ है तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, क्योंकि नवाज शरीफ साहब को अपील का हक मिल गया। नैब प्रोसिक्यूटर अदालत में पेश होकर ये कहते हैं कि जनाब, हमें अपील बहाल होने पर किसी किस्म का कोई इतराज़ नहीं है। फिर तीसरी चीज़ ये कि नवाज शरीफ साहब की किसी ने गिरफ्तारी भी नहीं की। हथकड़ियाँ जो तैयार थी नवाज शरीफ को लगने के लिए, वो हथकड़ियाँ नहीं लगाई गई। व्यूअर्स, कुछ सवालात जो इस हेयरिंग से जुड़े हुए हैं और फिर आपको समझने में आसानी हो जाएगी कि वो कौन से किरदार हैं जो अदालत के अंदर इंसाफ की कुर्सियों पर बैठकर और नुमाइंदगी कर रहे हैं हाउस ऑफ शरीफ की। पहला सवाल कि नैब प्रोसिक्यूटर या फिर नवाज शरीफ का वकील, आपको बताते चलें कि गुल हसन औरंगजेब साहब ने नैब प्रोसिक्यूटर से कुछ सवालात किए हैं और वो ये कहते हैं कि आप अपीलों के नतीजे में ट्रायल कोर्ट के फैसले की हमायत में मौक़िफ़ देंगे। यानी जो फैसला ट्रायल कोर्ट से आया नवाज शरीफ साहब के खिलाफ था, तो नैब भी कह सकता है ना कि सर, जो फैसला ट्रायल कोर्ट ने दिया हम उसकी तायीद करते हैं। इन निकात के ऊपर नवाज शरीफ को 10 साल की सज़ा सुनाई गई, लेकिन ये मामला और ये मरहला अभी शुरू ही नहीं हुआ और ना ही जो जज साहब ने जो सवाल रखा था नैब के सामने, उसका कोई जवाब दिया गया। नैब के प्रोसिक्यूटर हैं जी सैयद एहतशाम साहब, वो जवाब देते हुए कहते हैं कि अभी अपीलों का मामला है, अदालत के सामने ये मामला अभी शुरू नहीं हुआ। जब ये मामला आएगा तो इस पर हम अपना मौक़िफ़ जो है वो तफसील के साथ आपके सामने रख देंगे। व्यूअर्स, अब इसमें एक सवाल ये है कि अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर होंगी तो तब क्या होगा। आपको याद रखना चाहिए कि नैब ने अब तक जितनी भी जो कार्रवाई की है और जिस किस्म की छूट नवाज शरीफ साहब को दी गई, यानी गिरफ्तारी नहीं हुई, इतराज़ नहीं उठाया गया, और फिर सवाल अदालत पूछती है कि क्या आप उस मौक़िफ़ की हमायत करेंगे जो इससे पहले नैब का था, जिस ट्रायल कोर्ट ने नवाज शरीफ को सज़ा सुनाई, क्या आप उसके ऊपर चलते हुए, उस रास्ते पर चलते हुए और इस मरहले में आकर जब अपीलें बाकायदा समाअत के लिए लगेंगी तो क्या आप इस पर इतराज़ जो उठा सकते हैं। होना पता क्या चाहिए था, अपील जब ये बहाली की दरख्वास्त इस अदालत के सामने गई तो नैब को ये कहना चाहिए था कि जनाब देखें, ट्रायल कोर्ट ने सज़ा सुनाई और अपीलों का हक अब इनको नहीं है। आमतौर पर होता ही है कि जब आप एक ख़ास टाइम पीरियड होता है, मुझे ये समझ नहीं आ रही कि किस कानून के तहत और किस तरह ये हक जो है वो अदालत की तरफ से लिया गया। आपको याद होगा कि एक फ़ैसला आया था नवाज शरीफ साहब के अपीलों के हवाले से कि अभी हम इसे विड्रॉ कर रहे हैं और बाद में ये हक बहाल हो जाएगा। अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक फ़ैसले में 30 दिन का वक्त होता है नज़रसानी का और फिर दीगर मामलात में भी टाइम बार होती हैं चीज़ें, तो फिर जनाब एपलेट ट्रिब्यूनल में, यानी ये जितने भी एपलेट कोर्ट्स हैं, इस मामले में भी एक टाइम फ्रेम होना चाहिए था। चूँकि अदालत ये फैसला दे चुकी है कि ये हक अलाउ किया जाता है और जब नवाज शरीफ साहब का दिल करे और जब वो चाहें अपनी मर्ज़ी का, जहाँ से चाहें, जैसा चाहें, जहाँ और जैसे की बुनियाद पर उन्हें इंसाफ जो है फराहम कर दिया जाएगा। अब व्यूअर्स, ये चीज़ कि प्रोसिक्यूटर को मुलजिम के लिए मुतासिब नहीं होना चाहिए। प्रोसिक्यूशन का ये काम होता है कि जो सबूत मौजूद हैं उसकी बुनियाद पर आप अपना केस आगे बढ़ाते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, ऐसा मालूम हो रहा था जैसे नैब प्रोसिक्यूटर नैब के नहीं बल्कि नवाज शरीफ के घर के वकील हैं और उनके हक में दलाइल दे रहे हैं। इसलिए उन्होंने ये कहा कि प्रोसिक्यूटर को मुतासिब नहीं होना चाहिए। लेकिन जब मामलात इमरान खान की तरफ जाते हैं ना, तो पाकिस्तान की आपको पुलिस
डिफरेंट तरीके से बिहेव करती नजर आएगी। पंजाब की निगरान हुकूमत, वफाक की निगरान हुकूमत, किसी भी सूबे में जहां जहां पर इनका जोर चल रहा है वो आपको एक्शन में नजर आएंगे और ये कहेंगे कि जनाब देखिए वहां से फैसला आ गया, हमने इमरान खान की गिरफ्तारी फौरी करनी है। और आनन फानन फैसला लिखा जाता है और आनन फानन इमरान खान को गिरफ्तार भी कर लिया जाता है। अब यहां पर मामला ये है कि जब इमरान खान की बारी आएगी तो इंसाफ और इंसाफ के ठेकेदार बहुत तेजी के साथ हरकत में आते हैं, लेकिन नवाज शरीफ को ये तमाम चीजें यानी लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम के ऊपर फैसिलिटेट किया जा रहा है इस वक्त पाकिस्तान की अदालतों के सामने, और सहारा नैब को बनाकर पेश किया गया। अब मैं आपको एक बात बता दूं, जो मैंने शुरू में कहा था ना कि किरदार इनकी निशानदेही करेंगे। अब ये प्रोसिक्यूटर जनरल साहब हैं कौन? और आपको हैरानगी होगी कि इसी किस्म के रवैये की तवक्को थी। पहले इन्होंने ना फील्डिंग बिछाई है नवाज शरीफ साहब के लिए और प्रोसिक्यूटर लगा दिया जी सैयद एहतशाम कादरी साहब को, नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल हैं। शहबाज शरीफ ने एडवोकेट जनरल पंजाब इससे पहले इन्हें लगाया था और आज प्रोसिक्यूटर जनरल नैब हैं। 2014 में उन्हें शहबाज शरीफ की हुकूमत में एडवोकेट जनरल पंजाब तैनात किया गया और उनके सामने अगर उनका मोहसिन ख़ानदान यानी हाउस ऑफ शरीफ होगा तो वो कैसे उनकी मुखालफत कर सकते हैं। और एहसानात का बदला इस तरह दिया जा रहा है कि खामोशी, कि जनाब अभी तो आप इनको बहाल करें, फिर देखेंगे कि हमने किस किस्म का मौक़िफ़ जो है वो आपके सामने रखना है, ट्रायल कोर्ट की बात को मानना है या नहीं माना। लेकिन ये भी एक अजब मंजर होगा जब नैब की प्रोसिक्यूशन जाकर कही कि जनाब हमें कोई इतराज़ नहीं है, नवाज शरीफ साहब को घर भेजें, हमारे पास इतने सबूत मौजूद नहीं है और हम इस केस को यहीं पर ख़त्म कर देना चाहते हैं। ये एक तमाचा होगा पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के ऊपर। अब सवाल, बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि जनाब आपने अदालतों से ही क्यों रिलीफ देना है। दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है जी। अदालतों से जब इनको रिलीफ मिलेगा ना तो फिर ये ज़्यादा जाकर शोर मचाएंगे कि देखो अदालतों में कुछ नहीं निकला और हम सुरखरू होकर आए, नवाज शरीफ को इंसाफ मिल गया और आज वो सुरखरू हो गया। अगर आप इतने ही सच्चे हैं ना, इस केस को चलने दें और सबूत अदालतों के सामने अपनी बेगुनाही के रखें और फिर देखें कि आपके पास क्या ऑप्शंस बचेंगे। बाज़ लोग ये कहते हैं जनाब के रेफरेंस वापस ले लेते, रेफरेंस क्यों वापस नहीं लिया? इब्तदाई तौर पर ना नैब ने ये भरपूर कोशिश की कि रेफरेंस को वापस लिया जाए, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक प्रेशर था और फिर आपको ये बता दें कि निगरान पंजाब हुकूमत ने जिस तरह से सज़ा मुअत्तल की है और दूसरी तरफ से पीपल्स पार्टी की तरफ से जो मज़ाहमत का सामना करना पड़ा, तो इसलिए एक रेफरेंस को ही वापस नहीं ले सकते थे। और फिर इसमें एक कानूनी नुक्ता ये है कि जब किसी भी रेफरेंस में सज़ा सुना दी जाती है तो फिर आपको अपील में जाना ही पड़ेगा। व्यूअर्स, ये वो तमाम निकात हैं जो इस केस के साथ जुड़े हुए थे, सवालात जुड़े हुए थे। अब मैं आपके सामने ना एक और मिसाल भी बदतरीन, ये जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बार बार बात करते हैं ना, ये किसी भी तरह इस सेंटेंस के ऊपर ये पूरी नहीं उतरती। और इसमें ना एक और भी बहुत अहम चीज़ है और ये जो मनाजिर हैं ये पाकिस्तान के सड़कों के मनाजिर हैं। आमतौर पर नवाज शरीफ की जगह अगर इमरान खान होना तो पता लोगों को चल जाए ना कि इस गाड़ी में इमरान खान है, तो लोग खुद ही से पहुंच जाते हैं उन रास्तों पर जहां से ये गाड़ियां गुजरती हैं। फूल निछावर किए जाते हैं, आवाम सड़कों पर आपको नज़र आएगी। इससे पहले नवाज शरीफ साहब की जब पेशी हुई तो हमने देखा कि लोग सड़कों पर मौजूद नहीं हैं, कोई देखने के लिए, किसी को दिलचस्पी नहीं थी कि नवाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान के अंदर आ गया और लोगों को कोई इंटरेस्ट नहीं है। लोगों के अपने हाल इतने बेहाल हो चुके हैं कि वो अपनी ज़िंदगी में इतने मगन हैं और वो चाहते हैं कि किसी तरह इन्हें इनके इस बुरे हाल से निकाला जा सके। नवाज शरीफ साहब की जगह इमरान खान का जब काफ़िला निकलता था, आपको याद होगा हाई कोर्ट के अंदर वो मनाजिर, जब इमरान खान को लोग अपने कंधों पर उठाकर उनकी गाड़ी का मुहासरा करके अदालत के अंदर पहुँचाते हैं, ठीक है ना, मोहब्बत का ये आलम है। दूसरी तरफ नवाज शरीफ के साथ क्या हुआ वो कौम के सामने है। आपको ये भी याद रखना चाहिए और कल किसी ने ये बात भी की कि आप इसको ज़रूर इसका जिक्र कीजिएगा, जो नादरा बायोमेट्रिक सिस्टम जो है वो जहाज़ के अंदर पहुंचा और आपको याद होगा कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर कई घंटे इमरान खान गोली लगी हुई है, आप चल नहीं सकते, व्हील चेयर फराहम नहीं की गई, उन्हें उनकी गाड़ी को अहाता अदालत में लाने की इजाज़त नहीं थी। तो लेवल प्लेइंग फील्ड की जो बातें कर रहे हैं ना, कौम इसको और तारीख से नोट कर रही है, आपको इसका हिसाब देना पड़ेगा। व्यूअर्स, मैं आपके सामने ना अब कुछ चीज़ें ये भी रख दूं, चूँकि नवाज शरीफ साहब से सवालात हुए और लोगों ने वो सवालात जिसका जवाब नवाज शरीफ साहब नहीं देना चाहते वो भी किए। नवाज शरीफ से ये सवाल किया गया कि क्या वो इलेक्शन की तारीख का मुतालबा करेंगे। इस पर उन्होंने जवाब दिया कि जनाब पहले हमें अदालतों से तो फारिग हो जाने दें। यानी वो चाहते हैं कि जब तक मैं मैदान के अंदर एक नाअहली की जो तलवार मुझ पर लटक रही है, ये तमाम धब्बे धोकर नहीं आऊँगा
ہم سیاست میں ایک انچ بھی آگے نہیں بڑھیں گے۔ پھر ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ کیا وہ قوم کے مجرموں کا احتساب کریں گے، اس پر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ انہیں معلوم ہے کہ اگر میں نے یہاں پھر جواب دے دیا تو مجھے پھر جواب مل جائے گا، اور میں اس جواب کو لینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں۔ 20 گاڑیوں کا پروٹوکول، جج خود اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، بائیو میٹرک مشینز پہنچ جاتی ہیں، انصاف خود ہاتھ باندھ کر نواز شریف کی خدمت میں پیش ہو رہا ہے۔ تو جناب آپ نواز شریف کو ڈکلیئر کر دیں، امیر المومنین ڈکلیئر کر دیں، تاج پوشی کر دیں، ان کے بچے بچیوں کو شہزادے شہزادی ڈکلیئر کر دیں، پاکستان کی عوام کی جان چھوڑیں۔ روزانہ ایک تماشا لگتا ہے، اور ہم اور ہمارے جیسے کئی لوگ جو سن رہے ہوتے ہیں، جو بات کر رہے ہوتے ہیں، جسٹیفائی کرنے کی نظام کی اہمیت کو کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور ہماری بھی جان جو ہے وہ آسان ہو جائے، جو ہمیں روزانہ کی بنیاد پر یاد کرانا پڑتا ہے پاکستان کے نظام کو، پاکستان کے نظام کے ٹھیکیداروں کو، کہ خدا کے لیے ایسے مت کرو، چونکہ جمہوریت کی بقا اس میں نہیں ہے، یہ کچھ لوگوں کی بقا کا معاملہ ہے، انا کا معاملہ ہے، جو اس وقت ہم ایک فلم پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر چلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ تیسرا سوال جو ان سے ہوا کہ کیا وہ سویلین بالادستی پر یقین رکھتے ہیں، اس پر انہوں نے جواب دیا کہ 1947 میں بھی سویلین بالادستی تھی تو ہم آزاد ہوئے، لیکن جب جنرل جیلانی صاحب نے آپ کو اپنی پناہ میں لیا تو یہ بھی قوم کو ضرور بتائیں کہ اس وقت کون سی بالادستی تھی اور کس بنیاد پر آپ گئے، اور پھر یہ بھی قوم کو بتائیں کہ جنرل ضیاء کے ساتھ جو آپ کی تصویریں اور جس طرح سے آپ خوش کپیاں کر رہے ہیں اور جو سیاست کے اندر آپ کا مقام بنایا گیا، وہ مقام اصل میں کیا تھا، اور آپ نے تاریخ میں کتنی مرتبہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے پنگا لیا اور کتنی دفعہ آپ نے ڈیل کی، اور پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر ایک ٹوٹے ہوئے ستارے کی طرح آپ نے آنے کی کوشش کی ہے۔ اچھا، اس میں نا 2 چیزیں جو رہ گئیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ کے آگے بڑھ جاؤں گا، کہ ایک تو نواز شریف کی اپیلیں بحال، اور پھر اس نے نا ڈبل ڈیل کی حقیقت قوم کے سامنے رکھ دی ہے۔ ویورز، یہ جو سوالات جن کا میں ذکر کر رہا ہوں نا، ایک تو اپیلیں بحال اور اب بریت بھی ہوگی کچھ عرصے میں، یعنی 2 سے 3 پیشیوں کے اندر آپ نواز شریف کو ان کیسوں سے بالکل بری ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ اور پھر ایک سوال جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کو پوچھنا چاہیے تھا لیکن یہ پوچھا نہیں گیا کہ میاں صاحب آپ 4 سال کہاں رہے، کیوں رہے، کس کے کہنے پر رہے، یہ سوال بھی آج پاکستان کی عدالتوں نے نواز شریف صاحب سے نہیں پوچھا۔ خاموشی اختیار کی گئی، ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوئے، اور انہیں باقاعدہ طور پر ویلکم جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ ویورز، اب عدالتی کارروائی کے بعد کے سوال پر نواز شریف کی خاموشی جو ہے وہ سب کچھ بتا رہی ہے کہ جب تک انہیں ریلیف مکمل نہیں مل جائے گا، پاکستان میں الیکشن کمیشن کسی صورت بھی تاریخ کا اعلان نہیں کرے گا۔ اب آپ جب ان سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں کہ صدر عارف علوی صاحب جو ہیں وہ بالکل غلط کہہ رہے ہیں، غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، ہماری بالکل تیاری ہے۔ تیاری تو آپ کی 1.5 برس پہلے بھی تھی، جب اسی عدالت کے ایک جج نے آپ سے پوچھا تھا کہ کر لو گے، آپ نے کہا جی بالکل کر لیں گے، تیاری ہے، آپ نے کہا تیاری ہے۔ تو قوم کو بیوقوف مت بنائیں۔ اب یہ کریں گے کیا کہ اسی ٹینیور میں، یعنی یہ جو نواز شریف کی ریلیف کا ٹینیور ہے نا، اس کو ٹینیور ہی آپ سمجھیں، چونکہ یہ ٹینیور کریٹ کیا گیا، یہ پوسٹ کریٹ کی گئی ہے ریلیف کی، اور تمام لوگ جو کام کر رہے ہیں اسی وقت کے اندر ایک طرف سے نواز شریف کو ریلیف مل جائے گا، اور الیکشن کمیشن بھی اپنی بات پہ قائم رہے گا اور سچا ہو جائے گا کہ ہم نے تو آپ کو کہا تھا کہ یہ ہو جائے گا، اور پھر دوسری طرف سے یہ نعرہ لگائیں گے کہ ہم نے جو آپ سے وعدہ کیا تھا بر وقت انتخابات کروانے کا، وہ ہم نے پورا کر دیا۔ اور مین وائل یہ وقت نواز شریف صاحب کو بھی دے دیا گیا کہ آپ کے پاس اتنا وقت ہے، عدالتوں میں جائیں، ریلیف حاصل کریں، اور پھر اگلی گیم جو ہے جس طرح سے آپ نے کھیلنی ہے وہ آپ کھیلیں، اس میں جو ہمارا کردار ہوگا اور جو ہمارا حصہ ہوگا وہ یہاں پہ آپ رکھ دیجئے گا۔ یہی ڈیل ہے، یہی وہ کام ہے جو نواز شریف صاحب سے کروایا جا رہا ہے۔ اور ویورز، آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اسلام آباد کے اندر، اور پتہ یہ چلا ہے کہ فضل الرحمان سے ملاقات کی ہے اسد کیسر نے، اور ان کے ساتھ علی محمد خان موجود تھے۔ علی محمد خان متعدد دفعہ جیل گئے۔ علی کیسر، یہ جو اسد کیسر صاحب ہیں، یہ پرویز خٹک صاحب کے ساتھ موجود تھے، یعنی ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، پریس کانفرنس جب کی گئی، اور پھر اسد کیسر صاحب وہی ہیں جنہوں نے انکار کر دیا تھا اور پھر کرسی حوالے کر دی گئی تھی قاسم سوری کے جب یہ رولنگ دی گئی۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ ملک کی سیاسی صورتحال سمیت اہم امور پر بات کی گئی۔ اب ہم نے کچھ ویژولز بھی دیکھے جس میں یہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب اہم امور کون کون سے ہو سکتے ہیں، میں اس کی کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، چونکہ ویورز لگ یہ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں اب ان کو معلوم یہ پڑ گیا ہے کہ اگر ہم نے انتخابات میں جانا ہے یا ہم نے اپنا سیاسی کریئر بچانا ہے تو ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ دینا پڑے گا۔ اب پی ٹی آئی اور فضل الرحمان صاحب اب آمنے سامنے نہیں ہیں بلکہ وہ ساتھ ہیں اور ایک دوسرے سے گفتگو بھی کر رہے ہیں۔ اب پی ٹی آئی کیا فضل الرحمان کے ساتھ ایک پیج پر آ گئی ہے؟ اب دیکھنا یہ ہوگا
کہ یہ ڈائیلاگ کے لیے مفاہمتی جس کا نام ہے رکھا گیا، کیا یہ تیار ہیں اور پی ٹی آئی ان کے پیچھے چلنے پر کیا راضی ہوگی؟ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ کچھ دن پہلے ہوا یہ تھا کہ فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی تھی آصف علی زرداری صاحب کی، اور پھر بلاول بھی مل کر آئے. تو آپ نے اب فضل الرحمان پر نظر رکھنی ہے، کیونکہ اگر فضل الرحمان کو ان کے مطابق سیٹیں یا ریلیف یا پھر پولیٹیکل سپیس نہیں دی گئی تو پھر یہ ایک نیا محاذ جو ہے وہ بن سکتا ہے جسے فضل الرحمان صاحب لیڈ کریں گے. فضل الرحمان کیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے راستہ نکالیں گے؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے. آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اگر کوئی پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کو ٹف ٹائم دے سکتا ہے نا وہ فضل الرحمان ہے، اس میں کسی کو کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے. اور فضل الرحمان اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل بھی کر لیتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو آنکھیں بھی دکھاتے ہیں، برا بھلا بھی کہہ لیتے ہیں، لیکن ان کے خلاف کبھی بھی کسی قسم کا کوئی اقدام نہیں کیا گیا. آپ کو یاد ہے نا کہ ان کے بہت سارے کلپس موجود ہیں اور انہوں نے اپنے شولڈرز پہ ہاتھ مار کے کہا تھا کہ ہم نے تو ان کو نہیں بخشا، اور ان کا اشارہ طالبان کی طرف تھا، تو تم کون ہو؟ اور پھر انہوں نے پاکستان کی فوج کے بارے میں بہت ساری ایسی باتیں کہی. یہ اپنی ایک پرائیویٹ ملیشیا بھی چلاتے ہیں اور سلامی کے چبوترے پر کھڑے ہو کر ان سے سلامی بھی لیتے ہیں. تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اگر کوئی بات چیت یا ڈائیلاگ کر سکتا ہے تو یقیناً وہ فضل الرحمان ہے. اور ہمیں جو وائب آئی ہے اس ملاقات سے وہ لگ ہی رہا ہے کہ فضل الرحمان صاحب اسٹیبلشمنٹ سے جا کر بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر علی محمد خان کی اس سٹرگل کو ہم کیا دیکھیں؟ یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ جا کر کہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں یا آپ کی جماعت میں شامل ہو جائیں گے. مجھے یہ لگتا یہ ہے کہ عمران خان کے لیے، تحریک انصاف کے لیے کے پی کے اندر اگر کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو اس میں سے یہ ایک ایسی صورت نکالی گئی جس کو استعمال کر کے اسٹیبلشمنٹ کے قریب یا راستہ جو ہے ہموار کیا جائے گا. یہ جو دوسری خبر ہے نا، یہ پرانے دور کے ایک نئے جج کی ہے، اور اڈیالہ جیل کے اندر جاسوس دو برآمد ہوئے ہیں. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ معاملہ ہوا اصل میں کیا ہے. وکیل شیر افضل مروت صاحب جو ہے نا وہ پیش ہوئے. جی کیس ہے وکلا اور فیملی سے ملاقات کا. عمران خان کے ساتھ ملاقات نہیں ہو رہی، انہوں نے دوبارہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے. وکیل شیر افضل مروت صاحب نے شکوہ کیا کہ ان کی اہلیہ یعنی عمران خان کی اہلیہ کی جو ملاقات ہے خان صاحب سے پرائیویسی میں نہیں کروائی جاتی. یعنی ہر وقت دو جاسوس ان کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ ہر ایک چیز جو ہے وہ سنتے ہیں. جج صاحب کی نا ایک بڑی عجیب سی منطق تھی اور انہوں نے یہ منطق نا اس کیس کے اندر دی ہے. یعنی وکلا کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر دلیل سے بات نہیں ہوتی بلکہ کیس لڑے جاتے ہیں جج کر کے اور نظام کو قبضے میں لے کر. یہاں پر انہوں نے کیا کیا جی کہ ایک دلیل دی، اور وہ دلیل کیا تھی؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ طریقے پرانے دور کے ہیں، بینظیر بھٹو اور دیگر کے ساتھ بھی ایسا ہی کیا جاتا رہا ہے. یعنی جو جاسوس ہیں وہ آپ کے سر پہ بیٹھیں گے، آپ اپنے دل کی بات نہیں کر سکتے، آپ راز و نیاز کی بات نہیں کر سکتے، اور یہ سلسلہ اسی طرح چلے گا. اب ویورز اس میں ایڈیشنل اٹارنی جنرل منور اقبال ان کا ایک اعتراض بھی سامنے آیا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ملاقات کا کہیں غلط استعمال نہ کیا جائے. یعنی عمران خان اپنے وکلا سے بھی نہیں مل سکتے، وکالت ناموں پر دستخط بھی نہیں کر سکتے، اور باہر جو باتیں آئیں گی یہ بھی نہیں آ سکتی. اور پھر دوسری طرف یہ کہا جاتا ہے کہ ہم ایک لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ آپ کو دے رہے ہیں. عدالتی آرڈر جی آ گیا ہے. عمران خان سے 10 وکلا کو ہفتے میں 2 روز ملاقات کی اجازت دے دی گئی ہے، اور فیملی کے لیے اب 1 دن مختص جو ہے وہ کر دیا گیا. لیکن 2 جاسوس آپ کے سروں پر بیٹھیں گے اور آپ کی اس ملاقات کا ہر ایک جو چیز ہے اسے ریکارڈ کیا جائے گا، اور پھر اس ریکارڈ کرنے کے بعد اسے رپورٹ کیا جائے گا. اور پھر آخر میں آپ کو بتائیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی صفائی مہم جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے، اور سپریم کورٹ کے جج فارغ ہونے والے ہیں. یہ وہ سوال ہے جس کا جواب کچھ ہی گھنٹوں میں معلوم پڑ جائے گا. سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس کل صبح 11:30 بجے طلب کیا گیا ہے. سپریم جوڈیشل کونسل میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سمیت جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس اعجاز الاحسن شامل ہیں. اور اس اجلاس کا مقصد کیا ہے؟ میں ایک سوال کا جواب آپ کے سامنے رکھ کر اگلی سٹوری پر ہم چلے جائیں گے. سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر نقوی سمیت جوڈیشل کونسل میں اس وقت 2 درجن سے زائد شکایات زیر التوا ہیں. ان کے لیے اجلاس طلب کیا گیا ہے. جسٹس اعجاز الاحسن جو اگلے چیف جسٹس ہیں وہ کیا بچ جائیں گے؟ یہ بھی ایک سوال ہے کیونکہ ان کے خلاف بھی ایک ریفرنس موجود ہے. نئے چیف جسٹس اور پاکستان کے آتے ہی سپریم جوڈیشل کونسل متحرک ہو گئی تھی. سابق چیف جسٹس عمر بندیال، ثاقب نثار اور سپریم کورٹ کے ججز جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس عائشہ ملک کے خلاف مس کنڈکٹ کی شکایات بے بنیاد قرار دے کر
इसे खारिज कर दिया गया था। 23 सितंबर को ये शिकायत खारिज हुई थी। निशाना जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी हैं। क्या ये और इसलिए ये बुलाया गया? व्यूअर्स आपको बता दें कि मज़ाहिर अली नकवी के खिलाफ 10 के करीब शिकायत दर्ज हैं, जिनमें कुछ शिकायत पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी दायर की हुई हैं। मज़ाहिर अली नकवी जस्टिस बंदयाल के काफ़ी करीब थे, उन्होंने काफ़ी सियासी मुकदमात भी सुने, उनके खिलाफ एक ऑडियो भी लीक हुई। इसके अलावा उन पर करप्शन और नाजायज़ असासों के भी चार्जेस हैं। जस्टिस तारिक मसूद इंसाफ क्या कर पाएंगे, ये एक सवाल पाकिस्तान की आवाम जानना चाहती है, क्योंकि इस वक्त सीनियर जज हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने जस्टिस बंदयाल को ख़त लिखा था कि उन्हें जस्टिस सरदार तारिक मसूद निशाना बना रहे हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इस्तेमाल करके। तो क्या जस्टिस सरदार तारिक मसूद को की तरफ से क्या इंसाफ की हम तवक्को रखें? और फिर ये भी सवाल कि क्या जूनियर जज फारिग हो जाएंगे? आपको बता दें कि लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद वहीद, जबकि सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस हसन अजहर जूनियर जज थे। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद वहीद सीनियरिटी के लिहाज पर इस वक्त चौथे नंबर पर थे, जबकि उनकी तैनाती हुई, और सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस हसन अजहर सीनियरिटी लिस्ट पर 5वें नंबर पर थे। उनके बारे में बातें गर्दिश कर रही थी कि उन्हें वार्निंग दी गई थी कि वो खुद मुस्ताफ़ी हो जाए। वार्निंग है कि आउट ऑफ द वे जाकर पैगाम पहुंचाना होता है, जो उन्हें पहुंचाया गया, वरना उनके खिलाफ तहकीकात होंगी। फिर चीफ जस्टिस ने गुज़श्ता साल जस्टिस बंदयाल के नाम ख़त भी लिखा था। जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने अदलिया की जो शेड्यूल तातीलात में जुडिशल कमीशन के इजलास तलब करने पर एतराज़ात उठाए थे और कहा था कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस के तकर्रुर से पहले मिल बैठ कर ये तय करना होगा कि कैसे आगे बढ़ना है। उन्होंने मज़ीद लिखा था कि हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान और सीनियर जजेस को नज़रअंदाज करने से पहले चीफ जस्टिस की नामजदगी के तरीक़ेकार पर गौर किया जाए। विजय शो था आज का हमारा। अपने कमेंट जरूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।